इससे पहले कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो 3 बार मुसलसल लंदन का मेयर मुंतखब हुआ हो। ये पहले मुसलमान हैं जो ब्रिटिश कैबिनेट के भी मेंबर रह चुके हैं। कभी गैर मुसलमान इंतहा पसंद ग्रुप की जानिब से इन्हें धमकियाँ मिलती रही, तो कभी इन्हें अपने हम मज़हब मुसलमान लोगों की जानिब से तरह तरह के फतवों का सामना करना पड़ा। कि उस वक्त के जो बरतानिया के वज़ीर आज़म थे डेविड कैमरॉन, वो पार्लियामेंट हाउस में खड़े होकर ये कहते रहे, तंजीम के जो लोग थे जो इंतहा पसंद गैर मुस्लिम थे, वो बाकायदा तौर पर सादिक खान को भी कत्ल करना चाहते थे। और वो शख्स जिसने वहाँ पे फायरिंग करके 50 से ज़ायद मुसलमानों को शहीद किया था, वो बरतानिया लंदन में कुछ दिन गुजार के भी गया था। कैसे हैं दोस्तों? आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ सादिक खान की कहानी शेयर करेंगे। सादिक खान एक ऐसे पाकिस्तानी निजात बरतानवी शहरी हैं जो अब तीसरी बार लंदन के मेयर मुंतखब हुए हैं। इनकी कामयाबी पे जहां इनकी जमात की जानिब से एक सेलिब्रेशन का सिलसिला जारी है, तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान और दीगर मुस्लिम ममालिक में भी इनकी कामयाबी को खुशाइन करार दिया जा रहा है। सादिक खान पाकिस्तान से कहां से बिलोंग करते हैं, इनका ख़ानदान पाकिस्तान से बरतानिया कब मुंतकिल हुआ और यहाँ मुंतकिल होने के बाद उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, वो क्या वजूहात थी कि जिसकी बुनियाद पे सादिक खान को न सिर्फ मुसलमानों की जानिब से बल्कि गैर मुस्लिम की जानिब से भी कत्ल की धमकियाँ मिलती रही, लेकिन इन तमाम तर मुखालफत के बावजूद कैसे सादिक खान सियासी अरूज हासिल करते चले गए, ये तमाम तर मामलात, ये तमाम तर सूरत हाल आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं सादिक खान के फैमिली बैकग्राउंड के बारे में। सादिक खान का जो फैमिली बैकग्राउंड है, इनका जो ख़ानदान है, वो पाकिस्तान के शहर कराची से बिलोंग करता है। क्या में पाकिस्तान से पहले इनका जो ख़ानदान था वो इंडिया के शहर लखनऊ में रहता था, लेकिन जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो इनका ख़ानदान इंडिया से हिजरत करते हुए कराची में आ बसा। पाकिस्तान मुंतकिल होने के बाद इनके वालिद साहब को जब मौका मिला तो उन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स को ज्वाइन किया। पाकिस्तान एयरफोर्स में मुलाजमत के दौरान ही 1968 में इनके वालिद साहब पाकिस्तान से बरतानिया मुंतकिल हो गए। बरतानिया मुंतकिल होने के बाद इनके वालिद साहब ने सबसे पहले एक फैक्ट्री में मुलाजमत का सिलसिला शुरू किया, लेकिन फैक्ट्री में मुलाजमत के दौरान ही उन्हें एहसास हुआ कि यहाँ पे उन्हें जो काम करने के पैसे मिलते हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं कि जिससे वो अपने और अपने अहल खाना को एक अच्छी, एक बेहतर ज़िंदगी दे सके। तो उन्होंने वो फैक्ट्री की मुलाजमत छोड़ते हुए बस ड्राइवर बनने का फ़ैसला किया। लंदन में जो लाल रंग की डबल डेकर बस होती है उसके वो ड्राइवर बने। सादिक खान के जो वालिद साहब है और इनके जो बाकी फैमिली मेम्बर है, वो एक छोटे से सरकारी घर में 3 कमरों का एक फ्लैट था, उसमें वो रहते थे। 1970 में सादिक खान पैदा हुए। ये 8 बहन भाई हैं टोटल। और एक इब्तदाई तौर पे इन्हें ज़िंदगी में इनकी क्योंकि बड़ी फैमिली थी, छोटा सा घर था और बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिसका जिक्र सादिक खान अक्सर अपने इंटरव्यूज़ में भी करते रहते हैं। अपनी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद सादिक खान ने वकालत का सिलसिला शुरू किया। ये लंदन के एक मशहूर मरूफ जो इंसानी हकूक़ के वकील हैं, उसके तौर पर इन्होंने एक अपनी पहचान बनाई और वकालत के दौरान ही इन्होंने अमली सियासत में आने का फ़ैसला किया। 1994 में ये पहली बार लंदन में ही कौंसलर मुंतखब हुए। 1994 से लेकर 2006 तक ये कौंसलर रहे लेबर पार्टी की जानिब से। फिर 2005 में इन्होंने जो पार्लिमानी सियासत है उसका आगाज़ किया। 2005 में ये पहली बार बरतानिया की जो पार्लियामेंट है उसके रुकन मुंतखब हुए। बरतानवी पार्लियामेंट के रुकन मुंतखब होने के बाद इनकी जमात की जानिब से, इनकी हुकूमत की तरफ से इन्हें अहम हुकूमती ओहदे और वजारतें भी दी गई और ये ट्रांसपोर्ट के और इंसाफ के वज़ीर भी रह चुके हैं। 2016 में इन्हें पहली बार लंदन का मेयर बनने का मौका मिला। इनके जो मुखालिफ उम्मीदवार थे वो ना सिर्फ बरतानिया बल्कि दुनिया के अमीर तरीन शख्स में उनका शुमार होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इमरान खान, उनके एक्स ब्रदर इन लॉ है जैक गोल्डस्मिथ, जमाइमा खान है उनके भाई हैं। तो लेकिन वो एक इंतहाई अमीर इंसान थे, अरबपति थे, लेकिन इसके बावजूद सादिक खान जो एक बस ड्राइवर के बेटे थे उन्होंने उन्हें शिकस्त दी और ये 2016 में पहली बार लंदन के मेयर मुंतखब हुए। 2020 में फिर दोबारा लंदन के मेयर के इलेक्शन होने थे, लेकिन कोरोना की वजह से वो इलेक्शन ना हो सके। 1 साल की तखीर के बाद जब 2021 में दूसरी बार लंदन के मेयर के इलेक्शन हुए तो दूसरी बार भी सादिक खान जो है वो कामयाब हुए और ये एक बार फिर लंदन के मेयर बन गए और अब 2024 में ये तीसरी बार लंदन के मेयर मुंतखब हुए हैं। इससे पहले कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो 3 बार मुसलसल लंदन का मेयर मुंतखब हुआ हो। ये पहले पाकिस्तानी हैं, ये पहले एशियन हैं, ये पहले मुसलमान हैं जो लंदन के ना सिर्फ पहली बार मेयर बने बल्कि तीसरी बार भी ये मुसलसल
اپنی انہوں نے جیت اپنے نام کی، اور یہ پہلے مسلمان ہیں جو برٹش کیبنٹ کے بھی ممبر رہ چکے ہیں۔ صادق خان نے جب اپنی عملی سیاست کا آغاز کیا تو انہیں بے انتہا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کبھی غیر مسلمان انتہا پسند گروپ کی جانب سے انہیں دھمکیاں ملتی رہی، تو کبھی انہیں اپنے ہم مذہب مسلمان لوگوں کی جانب سے طرح طرح کے فتووں کا سامنا کرنا پڑا۔ صادق خان کے جو سیاسی مخالفین تھے وہ مسلمان ہونے کی وجہ سے ان کی ذات کو اکثر مشکوک بناتے رہے، انہیں ناقابل اعتبار شخص قرار دیتے رہے، اور ان کی ذات کو جو مشکوک بنانے کا سلسلہ ہے وہ ان کے فقط عام جو سیاسی مخالفین تھے ان تک محدود نہیں تھا، بلکہ اس وقت کے جو برطانیہ کے وزیر اعظم تھے ڈیوڈ کیمرون، وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کے یہ کہتے رہے کہ صادق خان کی جو ہمدردی ہیں ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو برطانیہ کے وفادار نہیں ہیں۔ تو نہ صرف ان کے جو سیاسی مخالفین تھے وہ ان کی ذات کو مشکوک بناتے تھے، بلکہ جو نسل پرست انتہا پسند غیر مسلمز تھے وہ انہیں مارنے تک کی دھمکیاں دیتے رہے اور ان کے قتل کی منصوبہ بندی بھی کرتے رہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2019 میں نیوزی لینڈ میں ایک مسجد میں جو ایک انتہا پسند غیر مسلم تنظیم تھی اس نے حملہ کیا، فائرنگ کی، اور 50 سے زائد جو مسلمان تھے انہیں شہید کر دیا گیا۔ اس واقعے کی جب تحقیقات کی گئی، اس تنظیم کے حوالے سے جب تحقیقات کی گئی تو معلوم ہوا کہ اس تنظیم کے جو لوگ تھے جو انتہا پسند غیر مسلم تھے وہ باقاعدہ طور پہ صادق خان کو بھی قتل کرنا چاہتے تھے، اور وہ شخص جس نے وہاں پہ فائرنگ کر کے 50 سے زائد مسلمانوں کو شہید کیا تھا وہ برطانیہ لندن میں کچھ دن گزار کے بھی گیا تھا۔ تو اس طرح صادق خان کی جو ذات ہے، جو ان کی زندگی ہے، یہ ایک نشانے پہ رہی غیر مسلمانوں کی جانب سے، اور فقط غیر مسلم لوگوں نے ان کو قتل کی دھمکیاں نہیں دی، مارنے کی دھمکیاں نہیں دی، بلکہ جو اپنے ان کے ہم مذہب لوگ تھے، مسلمان تھے، وہ بھی ان کی ذات کے حوالے سے طرح طرح کے فتوے لگاتے رہے، انہیں مارنے کی دھمکیاں دیتے رہے، اور اس کی کیا وجہ ہے وہ بھی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو تھوڑا سا بتاتے چلیں کہ صادق خان جو ہے وہ اپنے مسلمان ہونے پہ بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، اور وہ بڑا پراؤڈ سے بتاتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، میں 5 وقت کا نمازی ہوں، میں رمضان کے پورے روزے رکھتا ہوں، اور بچپن سے ہی میرے والدین نے ایک بڑی زبردست جیسے ایک مسلمان بچے کی تربیت ہوتی ہے بالکل میری بھی ویسی تربیت کی، اور میں نے جو اپنی مذہبی تعلیم ہے وہ اپنے گھر کے علاوہ جو مسجد ہے وہاں سے بھی حاصل کی۔ اور اس کا اندازہ صادق خان کس حد تک مسلمان ہے، کس حد تک اپنے مذہب کو پسند کرتے ہیں، آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ 2009 میں جب صادق خان پریوی کونسل کے ممبر بنے تو انہوں نے پیلس میں جو ملکہ الزبتھ ہے ان کے پاس جانا تھا، حلف اٹھانا تھا، تو حلف سے پہلے ان سے پوچھا گیا، اوتھ لینے سے پہلے ان سے پوچھا گیا کہ آپ کون سی بائبل پہ حلف دیں گے؟ تو جواب میں صادق خان نے کہا کہ میں بائبل پہ حلف تو نہیں دوں گا، میں تو مسلمان ہوں اور میں قرآن پاک پہ حلف دوں گا۔ تو پھر ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس قرآن پاک ہے تو پھر آپ کو اپنا قرآن پاک ساتھ لے کے آنا پڑے گا، کیونکہ پیلس میں جو ہے قرآن پاک موجود نہیں ہے۔ تو صادق خان پھر اپنے ساتھ قرآن پاک کو لے کے گئے اور انہوں نے وہاں پہ قرآن پاک پہ اوتھ دیا، باقاعدہ طور پہ انہوں نے یہ بات بتائی بھی، اور یہ جب ان کی اوتھ ٹیکنگ سرمنی مکمل ہوئی تو اس کے بعد انہیں کہا گیا کہ کیا یہ جو قرآن پاک آپ لے کے آئے ہیں یہ اسے اب اپنے ساتھ واپس لے کر جانا چاہتے ہیں؟ تو اس پہ صادق خان نے جواب دیا کہ نہیں، میں قرآن پاک کو پیلس میں ہی رکھنا چاہتا ہوں تاکہ میرے بعد اگر کوئی دوسرا مسلمان کبھی بھی یہاں پہ حلف دینے کے لیے آئے تو اس کے لیے یہاں پہ قرآن پاک موجود ہو۔ تو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ مسلمان کس حد تک ایک ہونے پہ، اپنے مسلمان ہونے پہ، مسلمانوں کی کتاب پہ کس حد تک آنر فیل کرتے تھے، پراؤڈ فیل کرتے تھے، اور سر عام بڑے آنر سے بتاتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں۔ لیکن اس کے باوجود جو مسلمانوں کی جانب سے ان کے خلاف جو فتویٰ جاری کیا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ 2013 میں برطانیہ کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں پہ سیم سیکس میرج کا ایک بل لایا گیا کنزرویٹو پارٹی کی جانب سے۔ تو یعنی جو ہم جنس پرست ہیں ایک جیسے جنس آپس میں شادی کر سکتے ہیں، ایک جو بل لایا گیا اس کی قانون سازی کے لیے جب ووٹنگ ہوئی تو اگرچہ بہت سارے لوگوں نے اس بل کی مخالفت بھی کی، لیکن جو صادق خان تھے انہوں نے اس بل کی حمایت میں ووٹ دیا۔ تو جب انہوں نے اس بل کی حمایت میں ووٹ دیا تو برطانیہ ہی کے شہر برمنگھم کی جو مسجد ہے وہاں کے جو امام ہیں انہوں نے ان کے خلاف مرتد ہونے کا فتویٰ جاری کیا، اور پھر جو انتہا پسند مسلمان تھے ان کے جانب سے انہیں مارنے تک کی دھمکیاں بھی ملتی رہی۔ لیکن اس سب کے باوجود صادق خان جو اپنے مذہب اور اپنے مسلمان ہونے پہ پراؤڈ محسوس کرتے ہیں اور وہ بڑے فخر سے بتاتے ہیں، اور اب بھی جو الیکشن ہوا اس میں جو ان کے سیاسی
मुखालिफिन थे वो उनके मुसलमान होने की वजह से उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाते रहे। जो नस्ल परस्त लोग थे, जो ज़ायनिस्ट लोग थे, वो उन्हें तरह तरह की धमकियाँ देते रहे। बल्कि सादिक खान ने तो अपनी इलेक्शन कैंपेन में यहाँ तक कहा था कि अगर मैं ये इलेक्शन हार गया तो मेरे इलेक्शन हारने की जो खुशी है वो इसराइल में भी मनाई जाएगी, क्योंकि जो नेतन्याहू है वो किसी सूरत भी नहीं चाहते कि मैं कामयाब हूँ यहाँ पे। क्योंकि उसकी बड़ी वजह यह है कि जब हालिया दिनों में लाखों की तादाद में लोगों ने लंदन में मार्च किए, प्रोटेस्ट किए फ़लस्तीन के हवाले से, तो उस वक्त बहुत सारे लोगों ने कहा कि सादिक खान को चाहिए कि बतौर लंदन मेयर इन एहतजाजों पे पाबंदी लगाए, इन एहतजाज पे पाबंदी लगाए। लेकिन सादिक खान ने ऐसा करने से इनकार किया। सादिक खान अब तीसरी बार लंदन के मेयर मुंतखब हो चुके हैं। इनका मंशूर था इलेक्शन के दौरान कि वो लंदन को, लंदन के लोगों के रहने के लिए मज़ीद पुरअमन बनाएंगे, यहाँ की फ़ज़ा को, यहाँ की मज़ीद बेहतर बनाएंगे, इसे आलूदगी से पाक करेंगे। तो अब ये अगले 4 साल के लिए लंदन के मेयर हैं 2028 तक। आपकी सादिक खान की इस कामयाबी के हवाले से क्या राय है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। जल्द ही एक नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अपना और अपने अहल खाना का ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।